अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन किराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 27वें पारे का 8वां रुकू है, जिसके अंदर सूरह क़मर सूरह नंबर 54 की शुरू की 22 आयतें हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इक़्तरबतिस साअतु वन्शक़्क़ल क़मर, क़यामत करीब आ गई है और चाँद फट गया है। व इन यरौ आयतन युरिज़ू व यक़ूलु सिहरुन मुस्तमिर, ये काफिर लोग कोई भी निशानी देखते हैं तो मुंह मोड़ लेते हैं और कहते हैं कि यह तो हमेशा से चला आने वाला जादू है। वकज़्ज़बू वत्तबऊ अहवाअहुम व कुल्लु अम्रिन मुस्तक़िर, काफिरों ने हक़ को झुटलाया और अपनी ख्वाहिशात के पीछे चल निकले और हर काम का वक्त मुक़र्रर है। वलक़द जाअहुम मिनल अंबाइ मा फ़ीहि मुज़्दजर, बेशक हक़ का इनकार करने वालों के पास पिछली कौमों की ऐसी खबरें आ चुकी हैं जिनमें डांट डपट, नसीहत और इबरत का बड़ा सामान है। हिकमतुन बालिग़तुन फ़मा तुग़नि नुज़ुर, डराने वाली ख़बरों में दानाई यानी हिकमत की बातें हैं, लेकिन डराने वाली बातों ने भी इनकार करने वालों को कुछ फ़ायदा नहीं दिया। फ़तवल्ला अन्हुम यौम यदुद्दा इला शैइन नुकुर, तो ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप भी इनकार करने वालों की परवाह न कीजिए और याद कीजिए जिस दिन बुलाने वाला यानी इसराफील अलैहिस्सलातु वस्सलाम हौलनाक चीज़ यानी क़यामत की तरफ बुलाएंगे। खुश्शान अबसारहुम यख़रुजून मिनल अजदासि कअन्नहुम जरादुम मुंतशिर, लोग झुकी निगाहों के साथ अपनी कब्रों से इस तरह निकलेंगे जैसे चारों तरफ फैली हुई टिड्डियाँ हैं। मोतईन इलद्दा यक़ूलुल काफ़िरून हाज़ा यौमुन असीर, लोग बुलाने वाले की तरफ तेज़ी से दौड़ रहे होंगे, यानी जो दुनिया में क़यामत का इनकार करते थे कहेंगे ये तो बड़ा ही सख्त दिन है। कज़्ज़बत क़ब्लहुम क़ौम नूह फ़कज़्ज़बू अब्दना वक़ालू मजनून वज़्दुजिर, कुफ़ार मक्का से पहले नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौम भी झुटला चुकी है। उन्होंने हमारे बंदे नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम को झुटलाया और कहा ये पागल है और उन्हें बुरी तरीके से झिड़क दिया गया। फ़दआ रब्बहु अन्नी मग़लूबुन फ़ंतसिर, उस पर नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने रब से दुआ की, मेरे रब मैं बेबस हूँ, मेरी मदद फरमा, तू ही बदला ले ले। फ़फ़तहना अबवाब अस्समाइ बिमाइन मुनहमिर, तब हमने मूसलाधार बारिश से आसमान के दरवाजे खोल दिए। वफ़ज्जरनल अर्ज़ उयूनन फ़ल्तक़ल माउ अला अमरिन क़द क़ुदिर, और ज़मीन से भी हमने पानी जारी कर दिया तो आसमान और ज़मीन का सारा पानी इस काम के लिए जमा हो गया जो पहले से तय था, यानी तूफ़ान से वो लोग हलाक हो गए। वहमल्नाहु अला ज़ाति अलवाहिम व दुसुर, और हमने नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम को तख्तों और कीलों से बनी एक कश्ती पर सवार कर दिया। तजरी बिअयुनिना जज़ाअन लिमन कान कुफ़िर, जो कश्ती हमारी आंखों के सामने चल रही थी ये सज़ा उसके लिए दी गई जिसका इनकार किया गया था। वलक़द तरकनाहा आयतन फ़हल मिन मुद्दकिर, और बेशक हमने इस कश्ती को एक निशानी बनाकर बाकी रखा, तो क्या है कोई नसीहत हासिल करने वाला। फ़कैफ़ कान अज़ाबी व नुज़ुर, ऐ लोगो फिर देख लो मेरा अज़ाब और मेरा डराना कैसा था। वलक़द यस्सरनल क़ुरान लिज़्ज़िक्र फ़हल मिन मुद्दकिर, और बेशक हमने कुरान को नसीहत के लिए, समझने के लिए और याद करने के लिए आसान कर दिया है, तो क्या है कोई नसीहत हासिल करने वाला, समझने वाला, याद करने वाला। कज़्ज़बत आदुन फ़कैफ़ कान अज़ाबी व नुज़ुर, कौम आद ने भी हूद अलैहिस्सलातु वस्सलाम को झुटलाया था, फिर देख लो मेरा अज़ाब और मेरा डराना कैसा था। इन्ना अरसलना अलैहिम रीहन सरसरन फ़ी यौमि नहस मुस्तमिर, बेशक हमने कौम आद पर तेज़ और हमेशा चलने वाली तूफ़ानी हवा एक मनहूस दिन में भेज दिया। तंज़िउ उन्नास कअन्नहुम आजाज़ु नख़्लिन मुनक़इर, वो तूफ़ानी हवा लोगों को उठा उठा कर इस तरह फेंक रही थी जैसे वो जड़ से उखड़े हुए खजूर के खोखले तने हों। फ़कैफ़ कान अज़ाबी व नुज़ुर, ऐ लोगो फिर देख लो मेरा अज़ाब और मेरा डराना कैसा था। वलक़द यस्सरनल क़ुरान लिज़्ज़िक्र फ़हल मिन मुद्दकिर, और बेशक हमने कुरान को नसीहत के लिए, समझने के लिए और याद करने के लिए आसान कर दिया है, तो क्या है कोई नसीहत हासिल करने वाला, समझने वाला, याद करने वाला। नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 27वें पारे का 8वां रुकू है, जिसके अंदर सूरह क़मर सूरह नंबर 54 की शुरू की 22 आयतें हैं। सूरह क़मर इसका माना चाँद है, तरतीब में 37। क़मर का जिक्र आयत नंबर 1 ही में है। ये मक्की सूरह है, मक्का और उसके आसपास उतरने वाली सूरत मक्की है। इसके अंदर 55 आयतें हैं और 3 रुकू हैं। इस सूरह में 4 बार एक ही आयत आई है, वलक़द यस्सरनल क़ुरान लिज़्ज़िक्र फ़हल मिन मुद्दकिर, कि हमने कुरान को नसीहत के लिए, समझने के लिए, याद करने के लिए आसान कर दिया, तो क्या है कोई नसीहत हासिल करने वाला, समझने वाला, याद करने वाला। आयत नंबर 17, आयत नंबर 22, आयत नंबर 32 और आयत नंबर 40 में है। सूरह क़मर का खुलासा, सूरह क़मर के शुरू में क़यामत के बारे में, क़यामत आ गई और चाँद फट गया। उसके बाद लोगों की कब्रों से उठने का जिक्र है कि टिड्डियों के झुंड की तरह दिखाई देंगे। उसके बाद नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौम का वाक़या है। उसके बाद यह है कि हमने कुरान को नसीहत के लिए आसान कर दिया है। आयत नंबर 17, 22, 32 और 40 में है। नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौम के बाद कौम आद का जिक्र है। उसके बाद सालेह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौम समूद का जिक्र है। उसके बाद लूत अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौम का जिक्र है। उसके बाद फ़िरऔन और फ़िरौनियों का जिक्र है। उसके बाद कुफ़ार मक्का से खिताब है कि पहले
کہ لوگ زیادہ خوشحال تھے یا تم لوگ ہو۔ اس کے بعد ہے کہ جلد ہی کافر لوگ ہارنے والے ہیں۔ اس کے بعد تقدیر کے بارے میں اور خیر میں جنت کا ذکر ہے۔ سورہ قمر کی فضیلت، سورہ قمر سورہ نمبر 54 کی فضیلت یہ ہے کہ ابو واقد الیسی کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عید الاضحیٰ اور عید الفطر میں دوسری رکعت میں سورہ قمر پڑھا کرتے تھے۔ صحیح مسلم کتاب العیدین حدیث نمبر 891۔ پہلی رکعت میں سورہ قاف سورہ نمبر 50 اور دوسری رکعت میں سورہ قمر سورہ نمبر 54 نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے۔ آیت نمبر 1 پر غور کیجیے، اقتربت الساعۃ وانشق القمر، قیامت قریب آ گئی اور چاند پھٹ گیا۔ قیامت قریب آ گئی، اس کا معنی کیا ہے؟ جتنا زمانہ گزر چکا ہے اب آئندہ جو قیامت تک کا زمانہ ہے وہ کم رہ گیا ہے، زیادہ زمانہ گزر گیا اس لیے قریب ہے، یا پھر ہر وہ چیز جو آگے آنے والی ہے وہ قریب ہی ہے۔ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی چاند کے 2 ٹکڑے ہونا ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں ظاہر ہو چکا ہے، مگر کافر لوگ پھر بھی ایمان نہیں لائے۔ صحیح بخاری کتاب التفسیر حدیث نمبر 4864۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں انشق القمر علی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرقتین، فرقۃ فوق الجبل و فرقۃ دونہ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اشہدوا۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں چاند 2 ٹکڑے ہو گیا تھا، ایک ٹکڑا پہاڑ کے اوپر تھا اور دوسرا اس کے پیچھے چلا گیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر ہم سے فرمایا تھا گواہ رہنا۔ لوگوں نے نشانی دیکھی لیکن یہی کہا یہ تو زمانے سے چلا آ رہا، یہ جادو ہے، ہمیشہ چل رہا ہے، یہ ڈراؤنی باتیں بھی کچھ فائدہ نہ پہنچا سکی۔ اسلام کی حقانیت ظاہر ہونے کے بعد بھی وہ لوگ مسلمان نہیں ہوئے، اس لیے اب کیا کہا جائے؟ وہی آیت ہے سواء علیہم انذرتم ام لم تنذرہم، سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 6۔ اسلام کی حقانیت ظاہر ہونے کے بعد بھی یہ لوگ اسلام نہیں لائے تو آپ کا ڈرانا یا نہ ڈرانا دونوں برابر ہے۔ آیت نمبر 6 سے 8 کے درمیان قیامت کا منظر ہے، میدان محشر کی طرف لوگ بھاگ رہے ہوں گے جیسا کہ ٹڈی دل ہیں۔ آیت نمبر 9 سے 16 کے درمیان نوح علیہ السلام کی قوم کا ذکر ہے۔ ان لوگوں نے کیا کہا کہ نوح علیہ السلام پاگل ہیں اور جھڑک دیے گئے۔ نوح علیہ السلام کی بد دعا انی مغلوب فانتصر، آیت نمبر 10 میں ہے، میرے رب بس میں مغلوب ہوں، میں ہار گیا ہوں، تو میری مدد فرما۔ بالآخر کیا ہوا؟ نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو سمجھایا، 950 سال تک تبلیغ کیے، لوگ نہیں مانے، چند لوگ ایمان لائے، مذاق اڑایا۔ جب کشتی بنا رہے تھے تو اللہ تعالیٰ نے ان سب کو ڈبو دیا، پوری انسانیت ختم ہو گئی۔ اللہ نے کہا وَلَقَدْ تَرَكْنَاهَا آیَةً فَهَلْ مِن مُدَّکِرٍ، اس واقعہ میں نشانی ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا۔ یہ آیت نمبر 15 میں ہے۔ آیت نمبر 16 میں اللہ نے کہا فَكَيْفَ كَانَ عَذَابِي وَنُذُرِ، میرا عذاب اور میرا ڈرانا کیسا تھا۔ اس کے بعد آیت نمبر 16، آیت نمبر 22، آیت نمبر 32 اور آیت نمبر 40 میں 4 مرتبہ یہ آیت آئی ہے وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّکِرٍ، ہم نے قرآن کو آسان کر دیا، ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا؟ یہ نصیحت کے لیے آسان ہے، یاد کرنے کے لیے آسان ہے، سمجھنے کے لیے آسان ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا؟ اس کے بعد آیت نمبر 18 سے آیت نمبر 22 کے درمیان قوم عاد کا ذکر ہے۔ قوم عاد یمن میں رہتے تھے، ہود علیہ السلام ان کے نبی تھے، ان کو اپنی طاقت پر بہت بڑا گھمنڈ تھا۔ آج بھی دنیا میں جن کو اپنی طاقت پر گھمنڈ ہے، اللہ نے قوم عاد کو توڑ دیا ہے، اللہ ان کو بھی توڑ دے گا۔ من اشد منا قوہ، سورہ فصلت سورہ نمبر 41 آیت نمبر 15۔ بالآخر کیا ہوا؟ اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو پکڑ لیا، 7 رات اور 8 دنوں تک لگاتار تیز ہوائیں چلتی رہی۔ کیسے ہو گئے؟ کأنہم اعجاز نخل منقعر، کٹے ہوئے کھجور کے تنوں کی طرح کھوکھلے تنے بن کر رہ گئے۔ فکیف کان عذابی ونذر، کیسا تھا میرا عذاب اور میرا ڈرانا۔ پھر کہا گیا اس میں نصیحت ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا؟ ہم نے قرآن کو آسان کر دیا نصیحت کے لیے، یاد کرنے کے لیے، سمجھنے کے لیے، ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا؟ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّکِرٍ۔ قوم عاد پر جو ہے عذاب آیا، کیسا عذاب تھا؟ ہم نے قوم عاد پر تیز اور ہمیشہ چلنے والی طوفانی ہوا ایک منحوس دن میں بھیج دی۔ اِنَّا أَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا صَرْصَرًا فِي يَوْمِ نَحْسٍ مُسْتَمِرٍ۔ لیکن ایک بات یاد رکھیے، دن منحوس نہیں ہوتا۔ وہ دن قوم عاد کے لیے منحوس تھا، مگر ہود علیہ السلام اور ان کے ماننے والوں کے لیے مبارک دن تھا۔ اسی طرح فرعون اور اس کے ماننے والوں کے لیے دن منحوس تھا، مگر موسیٰ علیہ السلام اور ان کے ماننے والوں کے لیے مبارک دن تھا۔ قوم عاد حجاز اور یمن کے درمیان احقاف کے ریگستانی علاقے میں رہتی تھی۔ 7 رات اور 8 دنوں تک قوم عاد پر تیز ہوا چلتی رہی، آندھی کے زور سے وہ لوگ کھوکھلے تنے کی طرح ہو گئے۔ ان لوگوں کو اپنی طاقت پر بڑا ناز تھا۔ آج بھی دنیا میں جن کو بھی اپنی طاقت پر ناز ہے، اللہ اس کو پکڑ لے گا، چاہے کوئی بھی قوم ہو، کوئی ملک ہو، طاقتور اکیلے اللہ ہے۔ تو آج کے درس سے بس اتنا ہی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگ قرآن کریم کو پڑھنے، پڑھانے، سمجھنے، سمجھانے، عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔